बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र भी आ रहा है, लूसिड ड्रीमिंग एंड स्पिरिचुअलिटी, बाशऊर ख्वाब और रूहानियत। कोई भी सालिक जो कि रूहानियत की दुनिया के अंदर कदम रखता है, वो सबसे पहले आलमे रोया से इस रूहानियत की दुनिया का आगाज़ करता है। आलमे रोया यानी कि ख्वाबों की दुनिया, जिसको आलमे मिसाल भी कहा जाता है। अगर कोई सालिक रूहानियत की दुनिया के अंदर कदम नहीं रख पाता तो उसकी वजह भी आलमे रोया के अंदर नाकामी है। तो आज हम इस बहुत ही अहम कॉन्सेप्ट को जानेंगे, समझेंगे। हालांकि ये कॉन्सेप्ट बहुत ही बेसिक लेवल का है, लेकिन इंसान अगर किसी चीज़ का इल्म नहीं रखता तो वो कभी भी रास्ते पर, अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकता रास्ते से। जैसा अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, हल यस्तविल लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमूना, कि क्या कह दीजिए इन्हें कि क्या वो लोग बराबर हो सकते हैं जो कि जानने वाले हैं और वो लोग जो कि नहीं जानने वाले। तो हमने जानने वाले बनने की कोशिश के लिए ही आज इस सबक का आगाज़ किया है। सबसे पहले समझते हैं ये लूसिड ड्रीमिंग क्यों हम समझ रहे हैं। पहले तो लूसिड ड्रीमिंग को समझ लेते हैं कि लूसिड ड्रीमिंग क्या होता है। लूसिड ड्रीमिंग ऐसे ख्वाब होते हैं जिसमें इंसान आलमी मिसाल के अंदर अपने मिसाली बदन के साथ, वजूद नूरी के साथ, अपने दिमागी पूरे एहसास के साथ उसको पता हो और उस दुनिया के अंदर सैर करे, उस दुनिया के अंदर सफ़र करे। इसको कहते हैं लूसिड ड्रीमिंग, कि आप ऐसे बाशऊर ख्वाब देखें। देखिए, हम ख्वाब देखते हैं ना, लेकिन हमें ख्वाबों में ये हमारा कंट्रोल नहीं होता। वो तो हमें सुबह जाके अगर कोई ख्वाब याद रह जाता है तो अच्छा ये ख्वाब आया था। लेकिन अगर आप रूहानियत की दुनिया के अंदर होंगे तो आप अपने ख्वाबों को कंट्रोल कर सकते हैं। और ये जो लूसिड ड्रीमिंग का मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये तो सिर्फ रूहानियत का कॉन्सेप्ट नहीं, आज की जदीद साइंस भी इसको मानती है और लोग इसके ऊपर बाकायदा इसकी प्रैक्टिसेस करते हैं। हमारी यंग जनरेशन क्योंकि आजकल साइंस को बहुत ज़्यादा उसमें इंटरेस्ट लेती है, तो उसको ये समझ होनी चाहिए कि जो सूफ़ी होता है वो साइंस के, जहाँ पर साइंस का इंजाम होता है, वहाँ से सूफ़ी की उस बारीक सोच का आगाज़ होता है। तो ये जो लूसिड ड्रीमिंग है, क्योंकि इस दुनिया का ही आलम अजसाम का ही मामला है, उसकी ये जो लोग लूसिड ड्रीमिंग करते हैं वो सिर्फ इस दुनिया के अंदर घूमते रहते हैं। मैंने इसीलिए ये जो एक शक्ल बनाई है, इसमें ये जो मैंने एक वजूद ज़ाहिरी आपको दिखाया है, इस वजूद ज़ाहिरी की रसाई सिर्फ इसी आलम नासूद, इस आलम अजसाम तक होती है। क्योंकि आलम मिसाल जो है वो इसके साथ एम्बेडेड है, इंटरलिंक है, लेकिन इस आलम मिसाल से निकलकर अगले आलमीन तक हमने ट्रैवल करना होता है। तो लूसिड ड्रीमिंग मैंने आपको बता दिया कि ऐसे ख्वाब जिनको आप कंट्रोल कर सकते हैं, जिनको आपको पूरा एहसास, आप उन ख्वाबों के अंदर उड़ सकते हैं, बहुत सारे न्यू कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं, बहुत सारा इल्म सीख सकते हैं। इवन कि आपकी ये जो जदीद साइंस है, ये भी लूसिड ड्रीमिंग की मरहून मिन्नत है। जो जिन साइंसदानों को आज लोग बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, ये जो यूरोपियन, तो मोस्टली उन्होंने जो चीज़ें, ये जो कॉन्सेप्ट्स दिए हैं, वो ज़्यादातर लूसिड ड्रीमिंग ही के ज़रिए से दिए हैं। जिनमें निकोला टेस्ला हो गया, जिन्होंने बिजली ईजाद की है, जिसकी वजह से आपकी आज पूरी दुनिया चल रही है। थॉमस एडिसन हो गया, बाकायदा अपने हाथ के अंदर लोहे की बॉल पकड़कर हल्की नींद लेता था ताकि लूसिड ड्रीमिंग के अंदर जाए। एल्बर्ट आइंस्टाइन हो गया, कार्ल जंग हो गया, नफ्सियात का माहिर था।
اسٹیفن لابرج ہو گیا، جس نے باقاعدہ ایک ٹیکنیک متعارف کرائی تھی مائلڈ، جس کے ذریعے سے وہ بتاتا تھا، باقاعدہ ایک پوری ٹیکنیک ہے کہ کیسے لیوسیڈ ڈریمنگ کے اندر انسان انٹر ہو۔ ہمارا یہ نہیں ہے کہ ہم لیوسیڈ ڈریمنگ میں انٹر کیسے، ویسے ہمیں جو روحانیت جو سبق دیتی ہے ہم اس میں خوابوں کے ذریعے سے نہیں، ہم جاگتی لائف کے اندر بھی ہم لیوسیڈ کر سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہوتی۔ میں انشاءاللہ تعالی ہم اسی کی طرف آپ کو لے کے جا رہا ہوں۔ تو بہت سارے کھلاڑی ہیں آج کے دور کے اندر، کھلاڑی ہیں، میوزیشینز ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو اس لیوسیڈ ڈریمنگ کے اندر جا کر اور وہ اس دنیا سے، عالم مثال سے بہت کچھ گین کر رہے ہیں۔ ایون کہ باہر کی دنیا کے اندر جو ان کی ایجنسیز ہیں، انہوں نے باقاعدہ ٹیمیں ہائر کی ہوئی ہیں جو لیوسیڈ ڈریمنگ کے ذریعے سے لوگوں کے دماغ میں بڑے بڑے کانسیپٹس ڈالتی ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ میں نے آپ کو لیوسیڈ ڈریمنگ سمجھا دیا۔ اچھا، اب یہ لیوسیڈ ڈریمنگ کے اندر ہوتا کیا ہے، یہ کیوں سمجھا رہا ہوں؟ کیونکہ لیوسیڈ ڈریمنگ دراصل ہوتا یہ ہے کہ آپ اس وجود ظاہری اور آپ کا جو وجود نوری، آپ اپنے وجود ظاہری کو انٹر لنک کر رہے ہوتے ہو اس کے ساتھ، اور آپ کا جو حصہ، آپ کے دماغ کے اندر ایک حصہ ہوتا ہے، یہ میں نے لکھ بھی دیے، پری فورینٹل کارٹیکس، یہ آپ کے ماتھے کے پیچھے ہوتا ہے اور یہ آپ کے دماغ کا سی ہوتا ہے۔ اسی کے ذریعے سے آپ انٹر لنک کر رہے ہوتے ہیں وجود نوری کے ساتھ۔ لیکن اب سمجھیے گا، جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ عالم رویا ہی روحانیت کی کھڑکی ہے، یہ یہاں سے آپ انٹر ہوتے ہیں، تو بہت سارے لوگ کیوں یہاں پہ رک جاتے ہیں یا کیوں نہیں جا سکتے، اس کی بڑی ایک اہم وجہ ہے۔ اب آج سمجھیے گا اور آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ یہ کتنا اہم معاملہ ہے۔ دیکھیں، آپ جیسے ہی رات میں سوتے ہیں اور جیسے ہی آپ کا وجود نوری یا آپ کی روح آپ کے وجود سے جدا ہوتی ہے، تو یہ ایک جست رہ جاتا ہے، یہ جو آپ کو سامنے رہا ہے جسٹ ایک جست رہ جاتا ہے، اور یہ وہی جست ہے جس کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، شیطان جب روح نہیں تھی تو اس جست کے اندر وہ داخل ہوتا تھا اور ہر سمت دوڑا تھا، اس کو ہر ایک چیز کا پتہ تھا اس کو۔ اب جو لوگ، میں ایک اور بھی چیز آپ کو سمجھا دوں کہ جو لوگ ود آؤٹ کوئی گائیڈ لائن کے یہ لیوسیڈ ڈریمنگ کی پریکٹسز کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس طرح کے معاملات کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی ایک، یا وہ روحانیت کی خود سے ہی پریکٹس کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کے ساتھ بھی بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ کیسے مسائل ہوتے ہیں کہ وہ، ان کو پتہ ہوتا نہیں، اور جیسے وہ لیوسیڈ ڈریمنگ کرتے ہیں اور ان کی روح جدا ہوتی ہے اور ان کا کنٹرول بھی روح پر ہوتا ہے، لیکن انہوں نے اپنے وجود ظاہری کی پروٹیکشن نہیں کی ہوتی، تو وہ جب پروٹیکشن نہیں کرتے تو شیاطین ان پہ سوار ہو جاتے ہیں، اور پھر ان کے یہ پری فورینٹل کارٹیکس کے اوپر جا کے وہ قبضہ کر لیتے ہیں، اور وہ پھر ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا، اور وہ اپنی زندگی میں کنٹرول کھو دیتے ہیں، اور کتنا کچھ غلط ہو جاتا ہے ان کی لائف میں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو یہ بہت اہم معاملہ ہے، اس کو ایسے نہیں کہ آپ نے، اب جیسے میں نے ایک کانسیپٹ دیا لیوسیڈ ڈریمنگ کا، تو آپ اس کے لیے کوشش کرنا شروع کر دیں، یہ ایسے نہیں ہے۔ آپ اس کو ود آؤٹ گائیڈ لائنز، ان چیزوں کو مت کیجیے گا، باقاعدہ ایک گائیڈ لائن کے ساتھ۔ چلے میں آپ کو حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمانوں سے اس کانسیپٹ کے متعلق بتاتا ہوں کہ یہ میں کوئی باہر سے نہیں کانسیپٹ دے رہا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جب انسان رات کو بستر پہ جاتا ہے تو ایک فرشتہ اس کی طرف لپکتا ہے اور ایک شیطان اس کی طرف لپکتا ہے، اور فرشتہ اس کو کہتا ہے کہ اے ابن آدم، تو اپنا خاتمہ خیر پہ کر، اللہ کے ذکر پہ کر، اور جو شیطان ہے وہ اس کو کہتا ہے کہ تو اللہ کے ذکر پہ نہ کر۔ اگر وہ خاتمہ خیر پہ کرتا ہے تو اس کے وجود کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ساری رات اس کی حفاظت ہوتی ہے، فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اگر وہ اللہ کے ذکر کے اوپر اپنا اختتام نہیں کرتا تو شیطان اس کے وجود پر سوار ہو جاتا ہے۔ یہ کانسیپٹ ہے۔ اس وجہ سے بہت سارے لوگوں کی روحانیت شروع ہی نہیں ہوتی کہ وہ رات کو اپنی پروٹیکشن نہیں کرتے، وہ اللہ کا ذکر کر کے نہیں سوتے۔ رات کو موبائل دیکھتے ہوئے ہم سو جاتے ہیں، رات کو ہم موویز دیکھتے ہوئے سو جاتے ہیں، رات کو ہم لایانی گفتگو یا لایانی کام کرتے ہوئے سو جاتے ہیں، اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم رات کو ایسی کر کے سوتے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے
ہماری روحانیت کے معاملات، یا اگر بہت سے روحانیت کی دنیا میں چل رہے ہوتے ہیں لوگ، اور اب ان کی تو روح نے بہت پرواز کرنی ہوتی ہے، لیکن وہ رات کو اپنی وجود ظاہری کی پروٹیکشن کیے بنا ہی سو جاتے ہیں، اور جب وہ اپنے وجود ظاہری کی پروٹیکشن کے بنا سوتے ہیں تو ان کے وجود پر پھر شیاطین سوار ہو جاتے ہیں۔ ہمارے وجود، ہمارے ساتھ یہ کرین ہے، سب سے پہلا بڑا دشمن ایک ایسا شیطان ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے جو ہر لمحے اسی انتظار میں ہے کہ ہم کوئی غلطی کریں، تو وہ آپ کے اس پری فورنٹل کورٹیکس کے اوپر جا کر آپ کے وجود کے کنٹرول کو آپ کمزور کر دیتا ہے، اور اس آپ کی روحانیت پھر کمزور پڑ جاتی ہے۔ تو اب آپ سمجھے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اب دوسرا فرمان سنیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کوئی بھی سورہ مبارکہ اللہ کا ذکر کر کے سوتا ہے تو فرشتہ اس کی ساری رات حفاظت کرتا رہتا ہے۔ اب اگر آپ اپنے رات کو ہی اپنے وجود ظاہری کی پروٹیکشن کر لیں گے، اب وجود نوری کی تو خیر آپ کی اب کتنی سٹرینتھ ہے، آپ کی روح کی کتنی سٹرینتھ ہے، آپ کون سے عالم تک جا سکتے ہیں، وہ تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن پہلی پروٹیکشن آپ نے اپنے وجود ظاہری کی کرنی ہے۔ اگر آپ اب روحانیت کی دنیا میں قدم رکھ چکے ہیں نا، یہ بہت جنرل کانسیپٹ ہے۔ اچھا، اب دوسری بات، اب آپ نے، اگر حضور پاک کا ایک اور فرمان ہے، اگر کوئی شخص آیات الکرسی رات کو بستر پہ سو کے آیات الکرسی پڑھتا ہے تو صرف اس کی پروٹیکشن نہیں ہوتی، اس کے ارد گرد بہت سارے گھروں تک جتنے لوگ سو رہے ہوتے ہیں ان کی بھی پروٹیکشن ہوتی ہے۔ کیوں؟ اب اس قدر یہ عالم ملکوت ہے، اس عالم ملکوت سے اس میں فرشتے ہوتے ہیں، اتنے فرشتے آپ کی حفاظت کے لیے اترتے ہیں کہ وہ نہ صرف آپ بلکہ وہ آپ کے گھروں کے بہت سارے ارد گرد آپ کے وجود کی اتنی پروٹیکشن کے فرشتے ہوتے ہیں کہ وہ دوسروں کی بھی پروٹیکشن ہو جاتی ہے آپ کے صدقے۔ اور دیکھیں، اللہ کو اپنی مخلوق کی بہت زیادہ یہ پسند ہے کہ آپ مخلوق کے لیے کچھ کریں۔ اب آپ کے آیات الکرسی پڑھنے سے اللہ کی مخلوق کی پروٹیکشن ہو رہی ہے تو اس کا بھی آپ کو اجر مل رہا ہے، اور حضور پاک بھی آپ سے خوش ہو رہے ہیں۔ اب آپ نے جو سب سے جرنلائز میں نے آج آپ کو جو کانسیپٹ دیا، کیونکہ آپ روحانیت کی دنیا کے اندر قدم رکھنے والے ہیں، اور سمجھنے آپ نے رکھ دیا قدم کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ اس دنیا کے اندر چلیں اور اس کے اندر ترقی کریں، تو اب آپ سمجھیے گا کہ اب آپ نے ہر صورت اپنے وجود ظاہری کی پروٹیکشن کر کے سونا ہے۔ آپ نے آیات الکرسی یا آپ نے کوئی بھی سورہ مبارکہ پڑھ کے اللہ کا ذکر کر کے ہی سونا ہے۔ آپ نے اپنا اختتام یہ موبائل کے اوپر اس نیگیٹو انرجی کے ساتھ، لاجانی معاملات کے ساتھ، ایسے فضول چیزوں میں گزارتے ہوئے اگر آپ اب دن میں بے شک جتنی بھی عبادات کر لیں، جتنا بھی نور اکٹھا کر لیں، لیکن آپ ایٹ دا اینڈ اگر آپ کا معاملہ درست نہ رہا تو آپ جیسے ہی سوئیں گے تو آپ کے اوپر شیاطین سوار ہو جائیں گے، اور آپ نے جتنا وہ روحانیت کا معاملہ دن میں اکٹھا کیا ہوگا، اپنے قلب کو نور سے بھرا ہوگا، وہ سارے کا سارا نور آپ کا ضائع ہوگا، اور آپ کے یہ جو پری فورنٹل کورٹیکس ہے اس کے ذریعے سے آپ کے وجود کے بہت سارے معاملات کو ڈسٹرب کر دیا جائے گا۔ دیکھیں، اب یہ قرب قیامت ہے، پہلے کچھ اور معاملہ تھا، اب باقاعدہ وہ پورٹلز تک کھول دیے گئے ہیں جہاں سے شیاطین آپ کے بیک اینڈ کی چیزیں بھی جا کے تبدیل کر دیں، آپ کے بیک پاس کے اندر کوئی ایسی چیزیں جا کے چینج کر دیں، آپ کے یہ پری فورنٹل کورٹیکس میں جا کے آپ کی ایسی سوچیں، ایسی چیزیں تبدیل کر دیں جن کا اثر آپ کی آنے والی زندگی تک ہو جائے۔ تو یہ اتنا حساس ترین معاملہ ہے، تو اگر آپ اسپرچویلٹی کے اندر قدم رکھ چکے ہیں تو اب آپ کو چاہیے کہ اچھا، اب یہ تو میں نے آپ کو ایک کانسیپٹ دے دیا، اب یہ انسان ہمیں جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ کار دیا ہے، جیسے کہ وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ایک خوبصورت شعر ہے، عطار ہو رومی ہو، عطار ہو رومی ہو، راضی ہو غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہو سحر گائی۔ دیکھیں، ایک چیز یاد رکھیں، جب تک آپ اس لیوسڈ ڈریمنگ کانسیپٹ سے
रूहानियत की खिड़की के अंदर इंटर नहीं होंगे ना, ये आपको लूसिड ड्रीमिंग रैप स्लीप के अंदर मिलती है। रैप जो होता है वो आपका रैपिड आई मूवमेंट, एक ऐसी नींद है जो उस वक्त आती है जब आपकी बॉडी बहुत रिलैक्स होती है। तभी आप ये देखिए रूहानी, अब लोग सारी सारी रात जागेंगे, अपनी नींद का ख्याल नहीं रखेंगे और इस तरह के मामलात अपनी एक, देखिए हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जैसे इशा पढ़ते कोशिश होती फौरन से बिस्तर पे जाते। वो गहरी नींद जरूरी है। अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक एक अमल हमारे लिए एक गाइडलाइन है। तो आप इस गाइडलाइन को याद रखिएगा। अच्छा, अब मैं आपको समझाता हूँ कि देखें जितने भी ये यूरोपियंस हैं, चाहे वो लूसिड ड्रीमिंग से जो कुछ भी हासिल कर लें, जैसे मैंने आपको बताया, आपको बहुत सारे मैंने साइंसदानों के भी नाम बताए, इसी तरह बहुत स्पोर्ट्समैन भी हैं, म्यूजिशियंस हैं, बहुत सारे लोग वो उसमें बहुत बहुत सी चीज़ें बिल्डअप करते हैं और बहुत कुछ कर रहे होते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें इस आलम नासूत की हैं। आलम नासूत, ये आलम इसाम जो हमारा ज़ाहिरी वजूद है, ये हमारा ज़ाहिरी जो आलम है जिसके अंदर एग्जिस्ट करे मादे का जो आलम है। अब इससे ऊपर एक आलम है जिसको आलम मलकूत कहते हैं। इसमें भला इंसान कैसे इंटर होता है? जब आप अपने रूह की पाकी का सामान करेंगे, यानी कि तकवा इख्तियार करेंगे। तकवा यानी कि आप अपनी तन्हाई को पाक कर लेंगे। अपनी तन्हाई जो है, आपकी तन्हाई और आपका जो खलवत और जलवत, लोगों में और तन्हा होना जब आपका एक सा हो जाएगा, जैसे आप लोगों के सामने अपने आप को बचा बचा के रखते हैं कि मैं पाक दिखूं, मैं अच्छा दिखूं, मेरी कोई इंसल्ट ना हो जाए, मैं कोई ऐसा गलत काम ना करूं कि लोगों का ये क्या गलत काम। जब आपकी तन्हाई और ये जो मामला है ये दोनों एक सा होना शुरू हो जाएगा, तो फिर आपकी रूह के जो पर हैं वो खुलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन ये कोई इतना आसान तो नहीं कि ये एक लफ्ज़ों के अंदर मैं कह दूं तो ये मामला हो जाए, ऐसा नहीं है। इसके लिए इंसान को कोशिश करनी पड़ती है, इंसान को अपने कल्ब की पाकी का सामान करना पड़ता है। उसके लिए अल्लाह सुब्हाना ताला के कुछ अज़कार होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता मैं इंशाअल्लाह ताला गाइडलाइन आपको दूंगा कि आप अपने कल्ब के लिए अल्लाह का जिक्र करें। स्पेसिफाइड मेथडोलॉजीज होती हैं जिनके ज़रिए से हम अल्लाह के ज़िक्र से अपने कल्ब को नूर देते हैं। और देखिए हमारे ना कल्ब, ये जो हमारा कल्ब होता है, इसके अंदर से एक रास्ता होता है जो डायरेक्ट वे है। वो एक डायरेक्ट वे है, वो इतना खूबसूरत एक रास्ता है जो कि सीधा सारे आलमीन को तय कर देता है। तो आप अपने कल्ब को जब पाक करते हैं तो फिर आपके कल्ब के ज़रिए से ही आप पहले आलम मलाकूत और इसके पीछे नूर हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होता है। आपसे जो मोहब्बत और इश्क है ना, जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर इसरार शहनशाही। तो ये जो शहनशाही इसरार हैं ये कैसे इंसान पर खुलते हैं? ये कॉन्सेप्ट्स हैं, ये जो चीज़ें आपके वजूद के ऊपर उतर आती हैं, ये कैसे उतरती हैं? तो ये भाई ऐसे ही उतरती हैं। जब आपका कल्ब पाक होता है तो फिर इस आलम नासूत और आलम इज्साम के अंदर बहुत सारे शयातीन हैं, जिन हैं, जो आपकी रूह को कैद करने की कोशिश करते हैं। देखें ना, जो लोग अपने मामलात का ख्याल नहीं रखते, पाकी नापाकी का ख्याल नहीं रखते, इस तरह के फजूल, तो भाई वो कभी भी रूहानियत के अंदर, वो कभी भी अपने ख्वाबों में भी डिस्टर्ब रहते हैं। क्यों? उनको ऐसे ख्वाब आते हैं, वो इस कदर डिस्टर्ब, सुबह उठेंगे मजीद डिस्टर्ब, हर रोज डिप्रेशन, अंदर की एंजाइटी, ये चीज़ें बढ़ती चली जाएंगी। क्यों? उन्होंने उस चीज़ का एहतमाम ही नहीं किया जिसके ज़रिए से उन्हें सुकून मिलना था। देखिए इंशाल्लाह जब आप अपनी कल्ब की पाकी करते हैं, अब देखिए मैंने आपको कुछ चीज़ें अर्ज़ कर दी हैं। आपने अपनी नींद का ख्याल रखना है, अपना खात्मा, अपनी नमाज तो वैसे आप पे फ़र्ज़ है, वो तो आपने पढ़नी ही पढ़नी है। इशा के बाद आप कोशिश करें जब आप सोने लगें तो आप अल्लाह के ज़िक्र के ऊपर अपना इख्तिताम करें, लाजानी चीज़ों से हटें, कुछ देर सुकून करें, रिलैक्स करें, अपनी लाइफ को देखें, उसको तकवा के साथ जोड़ने की कोशिश करें। तो फिर आपकी जो एंट्री होगी
ख्वाबों के अंदर जो पहला आपका जो कदम होगा वो आलम मलाकूत में पड़ेगा, जो कि फरिश्तों का आलम है। इसको ये फरिश्तों का आलम है। और इसकी निशानी क्या है? आपको कैसे पता चलेगा कि मेरे ख्वाब, अब ये मैं मेरी जो रूह है वो इंटर हो चुकी है आलम मलकूत के अंदर? तो इसमें आपको ना अच्छे-अच्छे खूबसूरत चेहरे नज़र आएँगे, जिनको आप जानते नहीं होंगे, जो आपने पहले देखे नहीं होंगे। बहुत खूबसूरत से चेहरे आपको खूबसूरत चेहरों वाले मिलेंगे इस तरह के। तो वो उनकी एक मिसाली शक्ल होती है जिसके अंदर फ़रिश्ते आपसे आके मुसाफ़ा भी करते हैं, मिलते भी हैं वगैरह-वगैरह। इस तरह की चीज़ें आपके ऊपर खुलती हैं। उसके बाद है जी आलम जबरूत। तो यहाँ पर आपका जो आलम बरज़ख भी, वो भी तकरीबन यहीं पर उसका कॉन्सेप्ट बनता है। ये नेक जो अरवाह होती हैं, जो नेक लोग जिन्होंने बहुत ज़्यादा कमाइयाँ की होती हैं, जिनके मामलात रूहानियत में बड़े बुलंद होते हैं, वो आलम जबरूत के अंदर होते हैं और उनकी वहाँ पर क़याम होती है। और वहाँ पर अगर आपकी रसाई फिर, तो आपको बहुत सारे नेक हस्तियाँ मिलेंगी, बहुत सारे नेक, वो आपको बहुत ज़्यादा उनकी तरफ से फैज़ान होगा, उनकी तरफ से नूर मिलेगा। ये आगे मैं इंशाअल्लाह ताला अर्ज़ करता चला जाऊँगा कि किस तरह ये चीज़ें, वो फिर आहिस्ता-आहिस्ता हम जब अपने इन मामलात को आगे बढ़ाएँगे तो इंशाअल्लाह आपके ऊपर खुल जाएँगे। कुछ रूह के लिबास होते हैं, कुछ चीज़ें होती हैं। क्योंकि आज जनरलाइज़ एक कॉन्सेप्ट ज़रूर देना था जिसके ज़रिए से ये समझाना था कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पैरवी की जो मैंने अहादीस बयान की हैं कि ये अपने वजूद ज़ाहिरी की प्रोटेक्शन है वो कितनी ज़रूरी है। फिर आलम बरज़ख में आपको नेकों से मुलाकात होगी। फिर उससे आगे आलम लाहूत होता है, वहाँ पर आशिकीन की अरवाह होती हैं। आशिकीन से पहले मुलाकात होती है आपकी, जो अल्लाह सुब्हाना ताला के नूर के अंदर फ़ना होते हैं, वो फ़नाइयत के मामलात के अंदर होते हैं, बका भी हासिल होती है उन्हें, उनसे मुलाकात होती है। फिर हाहूत याहूत, फिर हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर मुहम्मदी। बरकैफ़ वो आपको हज़ूर का तो फैज़ान कभी भी आपके ऊपर खुल सकता है, कभी भी आपके वो मामलात आपके ऊपर, चाहे आप आलम इज्साम में भी हों। अच्छा, मैं एक चीज़ और भी आपसे अर्ज़ कर दूँ, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था, ये जो सूफ़िया इकराम होते हैं, जब आप सूफ़ी बाकायदा बन जाएँगे, सूफ़ी से साफ़ी बन जाएँगे, जब अपनी सफ़ाई करके दूसरों की सफ़ाई पे मामूर हो जाएँगे, तो अल्लाह सुब्हाना ताला फिर ये जो इसमें एक मुराक़बा की कैफ़ियत इंसान के पास होती है कि आप जागते हुए एक्टिव लाइफ़ के अंदर, बिल्कुल एक्टिव, आप इस आलम अजसाम के अंदर होते हुए सिर्फ़ आँखें बंद करके ही आप आलम ये जो मिसाल है इसको फिर आप टच कर सकते हैं। आप इस आलम मिसाल के अंदर इंटर होके आप किसी भी जो नेक शख्स होते हैं वो दूसरों के ख्वाब के अंदर आके भी उनको कोई ना कोई आगाही दे देते हैं, उन्हें कोई पैगाम दे देते हैं, उन्हें आके खुश कर देते हैं। उनके मिलने से उन्हें खुशी होती है, क्योंकि वो जब उनके ख्वाब में आते हैं तो वो अपना नूर उनको ट्रैवल कर रहे होते हैं। तो क्योंकि उनका तो फिर उनकी जो जो नेक लोग होते हैं, जो अच्छे लोग होते हैं, जो सूफिया होते हैं, सही प्रॉपरली स्पिरिचुअलिटी के अंदर जो लोग एम्बेडेड होते हैं, उनका तो हर आलम के अंदर उनकी रसाई होती है। तो आलम मिसाल तो कुछ भी नहीं, आलम रोया के ज़रिए से वो पैगाम भी दे देते हैं। बस उनके पैगाम को समझना मकसूद होता है कि आपको समझ जाना चाहिए कि ये मुझे पैगाम कहाँ से मिल रहा है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपको और मुझे अमल की तौफीक दे। तो इस तमाम ये लूसिड ड्रीमिंग और स्पिरिचुअलिटी का ये कॉन्सेप्ट समझाने की मकसदियत यही है कि ये कुछ समझा ना जाए। देखिए आज की साइंस ही ये लूसिड ड्रीमिंग खुद वो लोग कर रहे हैं, बाहर के यूरोपियन लोग। तो हमारे पहले जो जितने भी हमारे सूफिया कराम थे, उन्होंने कितनी साइंस के अंदर तरक्कियाँ की, कितनी ज़्यादा उन्होंने कॉन्सेप्ट दिए। तो ये आज की यंग जनरेशन के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपनी रूह की बेदारी का भी सामना करे। अपने दिमाग को बारीक कॉन्सेप्ट्स के लिए तैयार करने के लिए उसकी रूह का बीदार होना ज़रूरी है। तो आप अपनी रूह की बेदारी का सामना करने के लिए सबसे पहले अपनी रात के सोने के मामलात को बहुत ज़्यादा इसके ऊपर आप अपने आप को तैयार करें। ये जो मैंने आपको हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से सोने का जो मामला आपसे अर्ज़ किया है कि आप एक तो अपने दिन के मामलात और फिर रात का जो मामला है इसको ख़ास कर देखें, ताकि आपकी रूह के मामलात बेहतर रहें। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको और मुझे अमल की तौफ़ीक इनायत फ़रमाए। जज़ाकल्लाह। और अच्छी बात को सुनकर दूसरों तक पहुँचा देना,
یہ بہترین صدقہ جاریہ ہے، ہو سکتا ہے کسی اور کے کام آ جائے اور اس کے بدلے ہمارا بھی کام ہو جائے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں مزید ابھی بہت زیادہ گہرائی میں نہیں گیا، ورنہ ان عالمین کی گہرائی ہی بہت زیادہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق دے۔ السلام علیکم۔